अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। और ये हमारी सिस्टर हैं जो कि मुझे अभी मिलने के लिए आई हुई हैं और मैं यहाँ से भी निकल रही हूँ। मैं काफ़ी टेंशन में हूँ, मेरे मामू की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, इमरजेंसी में हमें यहाँ से निकलना पड़ा है। और मुझे बहुत ये भी है कि इनको मैं टाइम नहीं दे पा रही। काफ़ी बीमार है, इनको कैंसर का है। इन्होंने अभी मुझे रिपोर्ट्स दिखानी अपने बारे में, अभी मुझे बता ही रही थी, लेकिन मैं खुद बहुत ज़्यादा टेंशन में हूँ। बाहर ऑटो वाला खड़ा हुआ है, ठीक है। मैं दोबारा इंशाल्लाह आपसे मिलूँगी, फिर जो बात होगी फिर आपको वीडियो भी बनानी होगी, जो भी बनाना होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मिलेंगे। और जितना हो सकता है मेरी सिस्टर को सपोर्ट करें। बिल्कुल ये अकेली हैं और अभी मैं इनकी बातें मैंने पूरी तरह से नहीं सुनी, लेकिन बहुत ज़्यादा दुखी हैं। जितना हो सकता है आप इनको सपोर्ट करें, इनके चैनल को देखें ताकि इनकी थोड़ी बहुत हेल्प हो सके, ठीक है। तो फिर मैं इंशाल्लाह फिर मैं आपसे मिलूँगी इंशाल्लाह। चलो अल्लाह हाफिज़। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों। जैसे कि शुरू में मैंने नादिया सिस्टर का क्लिप शेयर किया जो कि कैंसर, हेपेटाइटिस और मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार है और हस्बैंड का भी साथ नहीं है इनके साथ, और 2 बच्चे हैं और घर भी अपना नहीं है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इनका वॉच टाइम पूरा कराएं, वीडियो देखें और अल्लाह ताला इनको कामयाबी दे और इनकी कुछ आमदन शुरू हो जाए। और चैनल नेम जैसे कि मैंने लिखा ऊपर, नादिया फैमिली व्लॉग के नाम से है इनका चैनल। और इसके साथ ही कल मैं बवादी गई थी, मौसम बहुत प्यारा था और ठंडी हवा चल रही थी। मैंने एक टैची छोटा ख़रीदा कि अगर मैं छुट्टी जाऊं तो मैं छुट्टी जाना चाहती हूँ, तो मैं 1-2 महीने में आहिस्ता आहिस्ता तैयारी अपनी मुकम्मल कर लूँ। तो जनाब यहाँ पे मैं छुट्टी क्यों जाना चाहती हूँ और यहाँ के मुल्क के हालात भी ख़राब हो रहे हैं, वो भी मैं आपसे थोड़े बहुत शेयर करूँगी। लेकिन मैंने चैनल क्यों बनाया, एक तो मेरी कोई बहुत ही करीबी अजीज़ है जो कि माजूर है, और कुछ यतीम बच्चे हैं मेरी ससुराली फैमिली में, और कुछ मेरी काम वाली के बेटे को कैंसर है। मतलब कुछ लोग ऐसे थे मेरे माइंड में जिनकी मैं हेल्प करना चाहती हूँ। और मैं ख़ुद का भी मेरा इलाज होने वाला है क्योंकि छोटी एज में मेरा चॉकलेट सिस्ट का मसला था, यानी कि पेट में रसोलिया और ऑपरेशन हो गया था। लेकिन अभी फिर मुझे तकलीफ़ है पेट और कमर में, और डॉक्टर ने मुझे ऑपरेशन बताया है। तो यहाँ पे इलाज काफ़ी महंगे हैं, और अगर बच्चे का इलाज हो या ऑपरेशन वगैरह तो काफ़ी महंगे हैं। इसलिए मैं पाकिस्तान जाना चाहती हूँ कि अभी भी अल्लाह ताला मुझे बचत दे दे, उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं, क्योंकि 15-16 साल से मैं इधर हूँ और मेरे औलाद भी नहीं है और मेरी तबीयत भी ख़राब रहती है। और मेरे हस्बैंड मेरे साथ छुट्टी इतना नहीं जाते थे, मैं अकेली 9-9 महीने रह के आ जाती थी क्योंकि वो अपनी फैमिली को लुक आफ्टर करते थे। पहले सोने का काम करते थे और वो जो पे उनको मतलब उजरत पे काम करते थे, सोने की डिज़ाइनिंग करते थे। जैसे कि वीडियो में मैंने अभी चांदी की डाली हुई है अपने चैनल पे, चांदी पित्तल का इन्होंने कभी नहीं किया था। लेकिन अब हालात ख़राब हो रहे हैं और जब तक किसी वर्षे में जाके तनाजुल ना ले तब तक सोने का काम नहीं कर सकते। आज ही कुछ महीने किया था लेकिन वो सही से पे नहीं दे रहे थे, फिर घर में चांदी का करते रहे। मैंने वीडियो भी डाली है इसमें अपने हस्बैंड के काम की इस चैनल पे। तो बहुत माहिर है सोने के काम में, लेकिन कोई इतनी मजदूरी नहीं थी और टाइम पे मजदूरी कम ही मिलती थी। तो फिर हमने कंपनी 10-12 साल पहले 10 साल ज्वाइन कर ली और कंपनी बंद हुई है तो मेरे हस्बैंड घर में फिर अब चांदी का काम कर दिया शुरू, क्योंकि लेकिन अभी मार्केटें गिर रही हैं और हालात यहाँ के ख़राब हो रहे हैं। तो अगर या तो हम हमारा जो टैक्स 8-9 हज़ार रियाल, मेरा मियाँ 2 दफ़ा हम सफ़ारे भी गए हैं, तो हम सोच रहे हैं कि 9 हज़ार अगर टैक्स भरना है तो फिर हम अकामाना तजदीद करवा लें। और अकामा पहले भी हम इसीलिए अभी 1.5 साल रुके हैं, लेकिन हमारा राया में अकामा होने लगा तो वहाँ पे हमने 5,000 रियाल दिया, लेकिन उन्होंने बोला फुल पेमेंट 32,000 रियाल आप करो या 4,000 हम सिर्फ आपके पे करेंगे, बाकी आप 28-27 हज़ार आप करो तब अकामा होगा। यानी कि वो ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि सऊदी लोग काम कर रहे हैं, अजनबी ना करे। तो इस तरह 5,000 उस वक्त हमने किसी को दिए थे राया में काम के लिए, लेकिन वो उनको ज़रूरत थी, उन्होंने इस्तेमाल कर ली, फिर बाद में वापस किया। अभी भी कुछ पैसे थोड़े से बाकी हैं। और इसी तरह मेरे हस्बैंड चांदी मक्का देता था, वो भी अभी मक्का में फंसी हुई है। और हम कहते हैं कि हमारा कामा बन जाए या खरूज लग जाए नहाई तो फिर या हम दोबारा मक्का में जाऊँ। पहले मैं 1 दफ़ा मक्का गई हूँ, पहले भी मैंने वीडियो में जिक्र किया था पेपरों का मसला, लेकिन तवक्कुल के ज़रिए इजाज़तनामे से हम चले गए। तो अब मैं दोबारा अपनी खाला का उम्रा करना चाहती हूँ और मदीना करना चाहती हूँ कि
اس لیے اور اگر ہم پھر بھی سوچ رہے ہیں کہ اگر 9,000 ریال ٹیکس بننا ہے تو اس سے بہتر ہے ہم اقامہ بنا لیں، لیکن اقامے کے بھی کافی پیسے ہیں، 30,000 کے لگ بھگ یا 28,000 ہمیں پے کرنا پڑے گا، تو یہ بھی اس وقت یہاں پہ پیسے نہیں ہیں ہمارے پاس، کیونکہ سال دو پہلے ہی ہمیں کمپنی نے 20,000 ریال دیے تھے، وہ اسی طرح مطلب خرچ ہو گئے کچھ نہ کچھ۔ تو یہ یہاں پہ سچویشن ہے کہ جانا بھی میں ارجنٹ چاہتی ہوں اور اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، لیکن میں نہیں جا پا رہی کہ کام کا اتنا زیادہ ٹیکس ہے۔ تو اسی چکر میں ہے کہ ہمارے کفیل کا جو ہے کمپیوٹر ریڈ ہے، کیونکہ اس نے زکوٰۃ نہیں دی۔ اگر اس کا گرین کمپیوٹر ہو تو ہمارا حروف ہو جائے، یعنی کہ ہم کفیل سے بھاگے ہوئے ہیں تو پھر کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ تو یہی ہم سوچ رہے ہیں، اور 2 دفعہ سفارے بھی گئے ہیں، تو انہوں نے بولا یا تو آپ اکیلا بیوی کو بھیج دیں اور آپ کے اوپر ضمانت آپ کی بیوی کے پیسے لکھ لیں گے، درخواست دے دیں۔ تو یہ بھی میں نے کہا نہیں، پھر آپ کو وہ اتنا آپ ٹیکس نہ دے سکیں کیونکہ حالات خراب ہیں، صحیح سے کام نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا۔ پھر پچھلے دنوں ریاض میں میرے ہسبینڈ بہت کاریگر ہے نا، ماہر ہے سونے کے کام میں، تو 3500 ریال تنخواہ پہ کچھ ورشہ میں ریاض میں بلا رہے تھے، تو انہوں نے بولا آپ کو ٹکٹیں بھیجتے ہیں، لیکن ہم نے کہا ہم ایسے نہیں آئیں گے، ہمارا کام پہلے آپ کروائیں اور آدھے پیسے آپ پے کریں آدھے ہم، تو پھر ہم آ جائیں گے، کیونکہ ان کا بھی کمپیوٹر ریڈ تھا اور ابھی جلدی سے میرا کام نہیں بن سکتا تھا، اس لیے پھر وہ بھی ہم نے کینسل کر دیا۔ تو اب دیکھتے ہیں 2-3 مہینے میں اقامہ بنتا ہے تو ٹھیک ہے، کسی طریقے سے نہیں بنتا تو پھر میں اپنے ہسبینڈ کے نام اگر ٹیکس لکھوا کے جانا پڑا، یا پھر کفیل حروف کرا دے، اس کا گرین کمپیوٹر ہو جائے اگر تو اسی طرح ہم سوچ رہے ہیں اور دن گزر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا، آپ دعا کریں اللہ مجھے بچے دے دے اور میرا اچھے سے علاج ہو جائے اور مجھے آپریشن وغیرہ نہ کوئی کروانا پڑے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ پاکستان میں الحمدللہ میرے ابو نے مجھے 5 سال پہلے کچھ گفٹ کیا تھا، ہم 4 بہنیں ہیں، تو 4 بہنوں کو ایک مکان گفٹ کیا تھا، اس میں سے اتنے پیسے ہو جائیں گے کہ میں ایک 10 لاکھ تک گاڑی لینا چاہتی ہوں، جو کہ میں وہ بھی رینٹ پہ دوں اور اپنا علاج کرواؤں، اور ساتھ ہی کچھ تھوڑے سے پیسے بچیں جو میں ان کا علاج کروا لوں، اور ساتھ میں غریبوں کی مدد بھی کروں، کچھ لوگوں کی جو ضروری ہے۔ تو میرا ہسبینڈ اپنا کام کرے، کوئی جو بھی کاروبار کرے، تو گھر الحمدللہ ہے میرا پاکستان میں رہنے والا، تو پھر میں یہی چاہتی ہوں کہ میرا ہسبینڈ پاکستان آئے، ساتھ میں کاروبار سیٹ کرے اور میں بھی اپنا علاج کرواؤں، کیونکہ ابو کی جو حصہ ملا ہے وہ وراثت میں ہے، وہ 5 سال پہلے نہیں بکا، اگر پہلے ہی میرے بہن بھائیوں میں سے کوئی لے لیتا تو میں چیک اپ وغیرہ کرا کے علاج آتی تو میں آج اتنی تکلیف میں نہ ہوتی، لیکن ابھی میں بہت زیادہ تکلیف میں ہوں۔ تو دیکھنے میں تو میں نے اتنی بیمار نہیں لگتی، لیکن تکلیف تو اندر ہے۔ یہ دیکھیں مجھے سانس چڑھ رہا ہے ابھی بات کرتے ہوئے بھی، اور کیونکہ ایک تو مجھے سر میں ٹھنڈ اور الرجی کا بھی مسئلہ ہے، سائنس کا پرابلم ہے اور بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، اس کے بعد یہ جو پیٹ میں درد ہے یہ کیا مسئلہ ہے، تو یہ بھی علاج بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے میرے پیر سن ہوتے ہیں، میری کمر میں شدید درد شروع ہو جاتی ہے، اور میرے کام کاج ڈیلی کے جب نہیں ہو پاتے مجھ سے تو میں کافی پریشان ہوتی ہوں۔ تو یہ میں نے آج اپنی ذاتی لائف بھی تھوڑی سی آپ لوگوں سے شیئر کی ہے، اور یہاں کی پردیس کی مشکلات بھی شیئر کی ہیں، تو آپ دعا کریں اللہ کرے ہمارا کوئی نہ کوئی مسئلہ حل ہو جائے، یا کامہ بن جائے، یا میرا بغیر ٹیکس کے ہم سفر کر جائیں، یا کفیل ہمیں ٹیکس دے، کیونکہ ہمارے پیسے بنے تھے 55,000 ریال بنے تھے، لیکن اس نے صرف 20,000 سال 1.5 پہلے دیے تھے، جو کہ ظاہر ہے کافی ضرورتیں تھیں پیچھے فیملی کی، مطلب ضرورتیں ادھر کی، تو وہ تو کافی حد تک خرچ ہو گئے۔ تو 17 کے بارے میں یہ کہوں گی کہ جو 17 کے ماموں فوت ہو گئے ان کا بہت زیادہ دکھ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور ان سب کو اللہ صبر دے۔ تو گھر کے بڑے تھے اور یہ پچھلے دنوں بھی بتایا کہ بیمار ہیں اور اب فوت ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور سب لوگوں کو جو فوت ہو گئے اللہ تعالیٰ سب کو بخش دے، آمین ثم آمین۔ اور یہاں پہ میں چاہوں گی اجازت، بائے بائے، اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔